अस्सलाम वालेकुम सब देखने और सुनने वालों को बिस पाल की तरफ से खुश आमदीद। आज एक शॉकिंग न्यूज़ है, बहुत इम्पोर्टेंट न्यूज़ है। जो भी लोग यहाँ पे टीआरसी आके बनवाना चाहते थे, जो प्लान कर रहे थे आने के लिए, उन सब के लिए एक बहुत इम्पोर्टेंट न्यूज़ है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये मेरी इन्फॉर्मेशन उन सब लोगों के लिए फ़ायदा मंद साबित होगी। 4 फरवरी 2022 को वजारत दाखिला का एक लेटर लीक हुआ ऑनलाइन, और उसमें ये था कि जो लोग जिस कंट्री से भी टूरिस्ट पर्पस पे यहाँ पर आते हैं और लॉन्ग टाइम के लिए स्टे लेते हैं, यानी टीआरसी अप्लाई करते हैं, उनके अब प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन की जाएगी, उनके डॉक्यूमेंटेशन को पूरी तरह से वेरीफाई किया जाएगा, उनका इनकम सोर्स पूछा जाएगा। और आज 10 फरवरी 2022 है और प्रॉपरली तमाम इमिग्रेशन ऑफिसेज़ में ये सर्कुलर, ये लेटर भेजा जा चुका है ऑफिशियली कि ये इम्प्लीमेंट हो चुका है रूल। और जो लोग भी अब यहाँ पे आएंगे उनके लिए उन्होंने कुछ क्राइटेरियाज तय कर दिए गए हैं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके आएंगे, प्रॉपरली इंटरव्यू में क्या पूछा जाएगा, और ड्यूरेशन ऑफ स्टे वो मैक्सिमम कितना हो सकता है, और एक दफ़ा जाने के बाद वो कितनी देर के बाद वापस आ सकते हैं। डिटेल आपके साथ शेयर करता हूँ, साथ साथ स्क्रीन पे भी लिख दी है कि अब इन्होंने ये कर दिया है कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो लोग भी अब यहाँ पे आएंगे, अपना इनकम सोर्स उन्हें डिक्लेयर करना पड़ेगा कि हमारी इनकम ये है, और हमारा जो उनको देना पड़ेगा। बैंक स्टेटमेंट भी साथ चल सकती है, और अगर आप सैलरीड पर्सन हैं तो आपका सैलरीड सर्टिफिकेट होना चाहिए, पे स्लिप्स होनी चाहिए। अगर आप सेल्फ़ एम्प्लॉयड हैं तो आपको ख़ुद से ही एक लेटर बनाना पड़ेगा जिसमें आप डिक्लेयर करेंगे कि ये मैं बिज़नेस करता हूँ, इतने अरसे से करता हूँ, और ये मेरी बैंक स्टेटमेंट है साथ। ये प्रॉपरली ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच करके साथ देने पड़ेंगे टीआरसी अप्लाई करने के लिए। और जो फैमिली के साथ आते हैं उनको अपना, मतलब अगर सिर्फ वाइफ है तो मैरिज सर्टिफिकेट होना चाहिए, और अगर बच्चे हैं तो उनका बर्थ सर्टिफिकेट और एफआरसी फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट या फैमिली ट्री के डॉक्यूमेंट्स भी साथ होने चाहिए। और ये सब डॉक्यूमेंट्स आपको अपने होम कंट्री से भी अटेस्टेड करवाने हैं, वहाँ के फ़ॉरेन ऑफिस से भी कराने हैं, और यहाँ पर आकर पाकिस्तानी, इंडियन या बांग्लादेश या किसी भी कंट्री की कौंसलेट है वहाँ से जाके भी वेरीफाई करवाने हैं, और यहाँ पर एक कायम मुकाम का ऑफिस होता है वहाँ से भी जाके आपको वेरीफाई करवाने हैं। इसके साथ साथ इन्होंने ये भी कर दिया है कि अगर कोई भी यहाँ पे आके टीआरसी अप्लाई करता है तो जो टेनेंसी कॉन्ट्रैक्ट होता है, अब वो प्रॉपरली ओनर को खुद से नोटरी में आके उसकी परमिशन देनी होगी और ख़ुद से साइन करने होंगे, और उसी नोटरी के पीछे सारी डिटेल ओनर की भी लिखी हो जाती है। तो ये एक लेटेस्ट न्यूज़ थी, मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ, क्योंकि जो भी लोग अभी आने वाले हैं या प्लान कर रहे हैं तो वो याद रखें कि जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो उन्हें लेके आने पड़ेंगे। ये वहाँ पर आपको प्रॉपरली सोर्स ऑफ इनकम शो करना पड़ेगा कि आपके कितनी इनकम है, आप कितनी देर तक स्टे कर सकते हैं, और अपने मैरिज सर्टिफिकेट वो आपको अटेस्टेड लेके आने पड़ेंगे, अपने बच्चों के बर्थ सर्टिफिकेट वो लेके आने पड़ेंगे, एफआरसी लेके आना पड़ेगा, और ये अटेस्टेड अटेस्टेड होने चाहिए वहाँ की एम्बेसी से और फ़ॉरेन अफेयर से। यहाँ पे आके फिर पाकिस्तानी कौंसलेट से होंगे या इंडियन कौंसलेट से होंगे या जो भी दूसरे कंट्री से उसकी कौंसलेट से होंगे। और ये भी नहीं है कि ये किसी एक कंट्री के लिए, इन्होंने ये रूल जो है इसमें जो अमेंडमेंट की है ये सब कंट्रीज़ के लिए किया। तो ये एक लेटेस्ट जो इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी, इसलिए कि जो आने वाले हैं वो मज़ीद परेशानी और मसाइल का शिकार ना हो और उनके लिए आसानियाँ हो जाएँ। ये सारी चीज़ें आप प्रिपेयर करके लाइएगा, नहीं तो ये हो सकता है आपका टीआरसी ना बनाएं और रिजेक्ट कर दें, और बाद में फिर आप लोगों के लिए मसला हो सकता है। टूरिस्ट पर्पस पे तो उनको मैक्सिमम 6 मंथ का वीज़ा दिया जाएगा। 6 मंथ में वो पूरा तुर्की घूम सकते हैं, लेकिन उसके अगेंस्ट उन्हें ये दिखाना पड़ेगा कि क्या उनके वसाइल हैं इतने, उनकी आमदनी इतनी है, उनका सोर्स ऑफ इनकम है इतना कि वो 6 महीने यहाँ पर एज ए टूरिस्ट गुजार सकें, अपना टूरिज़म के हवाले से सारी जगह घूम सके, एक्सप्लोर कर सके तुर्की को। ये चीज़ इन्होंने अब कंपलसरी कर दी है। और प्रॉपर इंटरव्यू के तहत वो जब आप फाइल सबमिट होती है तो प्रॉपर इंटरव्यू लिया जाएगा, उसमें ये सारी चीज़ें फिर आपको वहाँ पर देनी पड़ेंगी। साथ साथ ये भी कर दिया है कि आप पहले टेनेंसी कॉन्ट्रैक्ट जो होता था वो फेक लग जाता था, कोई भी किसी को दे देता था और एक घर में काफ़ी हो जाते थे। अब ऐसा ये भी नहीं है।
اب انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بھی کر دیا ہے کہ جو بھی کانٹریکٹ آپ لے کے آئیں گے، گھر کا اونر خود جا کے اس کو نوٹرائز کروائے گا، اس کی ساری ڈیٹیل، اس کی آئی ڈی کاپی اور آپ کا پاسپورٹ ٹرانسلیٹ ہو کے اس کی آئی ڈی کاپی، یہ ساری چیزیں اس کے ساتھ اٹیچ ہوں گی۔ اس کے بعد پھر وہ آپ کے ٹیننسی کانٹریکٹ کو ایکسیپٹ کریں گے۔ یہ جو بھی انہوں نے امپلیمنٹ کیا ہے، یہ صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو ٹورسٹ پرپس پہ آتے ہیں اور پہلی دفعہ آتے ہیں، اور میکسیمم 6 مہینے کا ان کو ویزا دیں گے۔ 6 مہینے کے بعد پھر انہیں جانا پڑے گا، 3 منتھ کے بعد پھر آ سکتے ہیں، اور 3 مہینے کے اندر اگر آنا چاہیں تو وہ ان کو انٹری نہیں دیں گے، ویزا ہی نہیں دیں گے۔ اس کے بعد آ کے پھر آپ سے اپلائی کر سکتے ہیں۔ جو لوگ یہاں پہ اسٹوڈنٹ ہیں یا فیملی ویزا پہ ہیں، فیملی ویزا مراد کے ایسے لوگ جن لوگوں نے یہاں پر ترکش لڑکی یا ترکش لڑکے سے شادی کی ہے، ان کے لیے یہ ریسٹرکشن نہیں ہے۔ یہ ٹورسٹ پرپس کے لیے ہے اور بزنس مین کے لیے ہے، اور بزنس مین یہاں پر وہ والے بزنس مین اگر یہاں پر آ کر پراپر کمپنی بناتے ہیں اور ان کے جو کمپنی کے رولز ریگولیشن ہیں ان کو فالو کرتے ہیں، اس کے لیے بھی نہیں ہوگا۔ اور ایسے حضرات جو یہاں پر پراپرٹی رکھتے ہیں، جن لوگوں کے گھر ہیں، جنہوں نے آپ نے انویسٹ کیا ہوا ہے، ان لوگوں کے لیے بھی یہ رول نہیں ہے۔ لیکن وہ حضرات اگر کسی ہسبینڈ کے نام گھر ہے اور وائف کے نام نہیں ہے، یا کسی وائف کے نام ہے یا ہسبینڈ کے نام پہ نہیں ہے، تو ان کو پھر سے دوبارہ وہی ڈاکومنٹیشن ساتھ اٹیچ کرنے پڑیں گے کہ یہ میری وائف ہے یا یہ میرا ہسبینڈ ہے۔ نکاح نامہ جو ہر طرح سے ہر جگہ سے اٹیسٹ ہونا چاہیے، وہ بھی آپ کو ڈیلیور ساتھ کرنا پڑے گا۔ اب یہ سارے ڈاکومنٹس آپ کی اپلیکیشن جو ہوگی، فرسٹ اپلیکیشن، اس کے ساتھ اٹیچ ہو کے امیگریشن یا گوچ ادارہ جو ہوتا ہے ان کا، وہاں پر سبمٹ ہوں گے۔ اس کے بعد انٹرویو ہوگا۔ انٹرویو میں سے ساری چیزیں آپ کی کلیئر ہیں، آپ کا سورس آف انکم ہے، آپ کے پاس سارے ڈاکومنٹیشن ہے، شادی شدہ ہیں تو آپ کے ڈاکومنٹس ہر جگہ سے اٹیسٹڈ ہیں، تو اس کے بعد پھر وہ آپ کو 6 منتھ کا کارڈ دے گے۔ اس سے زیادہ نہیں دے رہے۔ یہ آج سرکولر ہے اور پراپر اتھینٹک نیوز ہے جو امیگریشن آفس نے ڈکلیئر کیا ہے، اس کی ویب سائٹ پہ بھی آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں، یہ ساری انفارمیشن ہے۔ لیکن ایسے حضرات جو یہاں پہ پراپرٹی خرید لیتے ہیں، چھوٹی موٹی پراپرٹی خرید لیتے ہیں، تو وہ لانگ ٹرم یہاں پہ اسٹے کر سکتے ہیں۔ ان کے لیے اس طرح کی کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے کہ ان کو 6 مہینے کا ملے گا یا ان کے لیے یہ مسائل ہیں۔ وہ لانگ ٹرم کے لیے ہر سال اپنا سال یا 2 سال کا رینیول ہوتا ہے، وہ کر کے اس کو اپلائی کر سکتے ہیں اور لے سکتے ہیں۔ اور ان کا ایک اور یہ بھی ہے کہ اگر کسی نے پراپرٹی یہاں پہ پرچیز کر رکھی ہے تو وہ 5 سال کے بعد ایلیجیبل بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اور نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر دے۔ لیکن اس میں کرائٹیریا کچھ ایسا ہے کہ آپ کو کتنی اماؤنٹ میں کی منیمم پراپرٹی ہونی چاہیے، آپ کو کتنا عرصہ یہاں پہ رہنا چاہیے، کوئی کرمنل ایکٹیویٹی یا اس طرح کی کچھ نہیں ہونی چاہیے، 40% لینگویج آنی چاہیے، اس طرح کے کچھ ان کی ڈیٹیلز ہیں، وہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا انشاءاللہ۔ لیکن اب جو سب سے ریلائیبل اور سب سے اتھینٹک چیز ہوگی ہے، یا تو آپ کا پراپر بزنس ہو، جو ان کے رولز ریگولیشن جو کمپنی فارمیشن میں ہوتے ہیں وہ ساری چیزیں آپ وہ پوری کریں تو پھر ٹھیک ہے۔ سیکنڈلی کیا ہے کہ آپ پراپرٹی پرچیز کر لیں، چھوٹی موٹی پراپرٹی کہیں بھی پرچیز کر لیں، اور اس پراپرٹی کے سارے فیملی ممبر جو بھی یہاں پہ رہنا چاہتے ہیں سب کا نام لکھوائیں، اور پورے ڈاکومنٹیشن کے ساتھ اگر آپ جب اپلائی کرتے ہیں تو پھر وہ ہو سکتا ہے۔ 6 مہینے کا ٹائم اس سینس میں بھی انہوں نے دیا ہے کہ کوئی بندہ یہاں پہ آتا ہے، 6 منتھ کا اس کا ویزا لگتا ہے، ودن 6 منتھ اس کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ اس نے یہاں رہنا ہے کہ نہیں رہنا۔ اگر رہنا ہے تو اس کو پراپرٹی پرچیز کرنی پڑے گی، یا پھر اس کو گھر لینا پڑے گا، یا پھر اس کو بزنس کرنا پڑے گا۔ یہ دو ہی ہیں، یا کسی ملٹی نیشنل کمپنی میں اس کو جاب کرنی پڑے گی، یا کسی بھی اچھی کمپنی میں جاب کرنی پڑے گی جہاں اسے ورک پرمٹ مل جائے۔ یہ 3 آپشن ہیں۔ اسٹوڈنٹ کے حوالے سے چیزیں ڈیفرنٹ ہیں، ان لوگوں پہ یہ رول امپلیمنٹ نہیں ہوتا، اور جو لوگ یہاں ترکش لڑکی یا ترکش لڑکے سے شادی کر رکھے ہیں ان کے لیے بھی یہ رول امپلیمنٹ نہیں ہے۔